डिसअपॉइंटेड भी हूं जितने कम लोग निकले, तो टर्न आउट तो कम है। लेकिन इस टर्न आउट को अगर आप एमक्यूएम ये ताबीर कर रही है, तो तासुफ मैंने भी आपके प्रेस कॉन्फ्रेंस से लिया कि जनाब आपके बायकॉट की वजह से टर्न आउट हो गया, टर्न आउट कम हो गया, तो सर ये तो जरा मुबालगा नहीं है? चूंकि अभी हालिया जो सूबाई और नेशनल के इलेक्शन हुए जिसमें आप हिस्सा ले रहे थे सारे, उसमें भी टर्न आउट बहुत कम था, और उस वक्त लंदन इस बात को क्लेम कर रहा था कि देखो हमारी वजह से, हमारे बायकॉट की वजह से नंबर कम है। तो फिर ये बताइए वसीम, अगर टर्न आउट एमक्यूएम के बाइकॉट की वजह से नहीं है जी जी, तो फिर टर्न आउट कम होने की मुबारकबाद आप पीटीआई और जमात इस्लामी को दे दें कि उन्होंने हिस्सा लिया, शायद इस वजह से कम हो गया। नहीं तो मुबारकबाद तो अभी वजूहात की बात करें, मुबारकबाद का मरहला बाद में आएगा ना। नहीं आप ये बताइए, अगर आज आपकी वजह से, तो कल जब आप लड़ रहे थे और तब भी कम टर्न आउट था, उसकी मुबारकबाद किसको दूं? लंदन को दूं? नहीं, उस वक्त भी कम टर्न आउट जरूर था, लेकिन वो सवाल ये करने वाला है ना कि एक पार्टी का कायद और चेयरमैन लड़ता है और 8% वोट लेके जीतता है। सही। असल सवाल तो ये बनता है कि अगर आपकी पॉपुलैरिटी इतनी ज्यादा थी कि आपको तो क्लीन स्वीप करना था, कराची का मैंडेट आपको पहले मिला था, तो ये बात तय हो गई ना कि कराची का मैंडेट आपको। सही कह रहे हैं भाई, सवाल यही बनता है, लेकिन ये सवाल तो उनसे बनता है ना, और उनसे किया है। आपसे तो आपका सवाल पूछूंगा ना, आपकी पार्टी का। आपसे थोड़ी पूछूंगा कि क्या ख्याल है, इमरान खान मकबूल है, फिर भी लोग क्यों नहीं निकले, आप बताएं। आपसे नहीं, मैं सिंपल ये कहना चाहता हूं कि हमारे बाइकआउट ने काम किया, कैंप खाली थे, हमने वीडियोस दिखाई, सोशल मीडिया पे वायरल हुई, जितना वोट पड़ा उसमें ठप्पे का आंसर, पुलिस गर्दी की मदद से, सियासी रहनुमाओं की गिरफ्तारी, फिरदौस शमीम साहब खुद चीलें तोड़ने पहुंचे हुए थे, और इमरान इस्माइल साहब ने बिल्कुल ठीक कहा कि वो मायूस हुए। अली जदी साहब कराची के लोगों पे जितना मर्जी तंज करें कि अपनी किस्मत अपने हाथ होती है, अपनी किस्मत, लेकिन हाँ, कराची के लोगों ने अपनी किस्मत के तहत बाइकआउट प्रिवेल किया। हम अपनी जगह बिल्कुल हक बजाने में कि एमक्यूएम के बाइकआउट की वजह से मकामी हुकूमतों का इंतखाबात सबूताज भी हुआ, सवालिया निशान भी बना, और इलेक्शन कमीशन को बहुत बड़ी तनकीद का भी सामना हुआ। अच्छा, अब चले ठीक है, आपने इसमें अपना नुक्ता दे दिया, इस पर बात सकती है। लेकिन सर ये भी बताइएगा कि अब ख्वाजा एजाज साहब जो भी आएगा मेयर, आप ठीक है, आप कहते हैं कि हमारी खैरात से आएगा, ये होगा वो होगा, लेकिन अब ये तय हो गया ना कि अब इस बल्दियाती सेटअप की तकमील तक, अगर ये तकमील तक पहुंचता है तो एमक्यूएम इररेलेवेंट है। इसका सियासी नुकसान नहीं होगा आपको कि आप होंगे नहीं केएमसी में ना, ऐवान में नहीं होंगे आप बल्दियाती? वसीम, हम 2001 से 2005 तक भी ऐवान में नहीं थे ना केएमसी के। बिल्कुल ऐसे ही। लेकिन 2005 में जितने जोर से रिलेवेंट हुए थे, वो आपको अंदाजा है कि तरक्याती काम भी उसी हिसाब से हुए, फंड भी उसी हिसाब से हमने अवेल किए। हम 93 में भी सूबाई असेंबली में रिलेवेंट नहीं थे बकौल आपके, लेकिन हम कराची की सड़कों में हमेशा रिलेवेंट रहे हैं। और अब जब एमक्यूएम की एक मजमूई सूरत-ए-हाल काफी ताकतवर हो चुकी है, तो कराची में अब सिर्फ एक ही जमात है जिसका नाम एमक्यूएम है, और वही कराची, हैदराबाद, टंडोला, टंडो मोहम्मद खान, नीबू खान, सक्कर की वाहिद नुमाइंदा जमात होगी। और आने वाला जनरल इलेक्शन आपके इस बल्दियाती इलेक्शन को बिल्कुल सवालिया निशान के साथ साथ मुतनाज़ा बनाएगा। और एक बात और कह दूं, जी जी, अभी वसीम भाई खुशफहमी का टाइम नहीं है सियासी जमातों के लिए। अभी तो बहुत ज्यादा इनके दरमियान उखाड़ पछाड़ होनी है। अभी तो ये तीनों जमातें मिलकर आपस में मेयर के लिए जो धींगा मस्ती करेंगी, वो बड़ी काबिल सताइश और बड़ा देखने से ताल्लुक रखेगी। देखते हैं क्या होता है। लेकिन ये आपने होगी का सीगा, इसमें मुस्तकबिल का सीगा इस्तेमाल किया है कि ऐसा हो जाएगा, लेकिन आज की तारीख में आपको भी पता था कि हम अच्छे नंबर्स नहीं ले पाएंगे, इसीलिए आप इसमें नहीं गए ना, वरना तमाम तर तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद भी माजी की तरह आप इलेक्शन में हिस्सा लेते। तो ये तो सवाल आपसे बनता है ना सर, आप पीटीआई से पूछ रहे हैं कि अगर वाकई एक लहर है आपके हक में, तो फिर तो आप ले लेते। अगर बाइकआउट का फैसला हम 3 दिन पहले भी कर लेते हैं, जी जी, तो आप ये बात की, आपकी बात बिल्कुल हक बजाने चाहिए। हम तो गुज़िश्ता 8 महीने से अपने उस पॉइंट ऑफ व्यू पे कायम है कि हल्का बंदियां और 140A, और हमने एंड टाइम पे रात 1 बजे तक कोशिश की, जब हमने देखा कि इलेक्शन कमीशन के माशाल्लाह 5 अरकान ने नोट ऑफ डिसेंट दिए बगैर, सुप्रीम कोर्ट की रिकमेंडेशन के बावजूद, सूबाई हुकूमत के 10-1 के फैसले मानने के बावजूद, उसके बाद भी उन्होंने अपनी हठधर्मी कायम रखी, तो हमने रात को फैसला किया। और ये भी किसी किसी जमात का हौसला होता है कि एक रात पहले उसके उम्मीदवार इंतखाबात में हिस्सा लेने की तैयारी में हो, और चंद घंटे पहले बाइकआउट किया, और कराची की सड़कें इस तरह खाली नजर आई। और कोई जमात कर नहीं सकती वसीम बदामी, ये मैं आपको चैलेंज करता हूँ। चले, मैं बार बार कह रहा हूँ कि इसमें ये डिबेटेबल है, लेकिन चले इस पर भी मजीद, चूंकि फिर बात वही है ना कि लंदन ये क्लेम कर दे कि हमारी कॉल पे लोग नहीं निकले, तो क्या इसका अभी कैसे पता चलेगा?
دیکھیں ٹرن آؤٹ آ رہا ہے نا. اب آپ تو دیکھیں جو ویکیوم ہوتا ہے اس سے قیاس آرائیاں تو سب کر سکتے ہیں. میں ویکیوم کا قیاس آرائی نہیں کر رہا. میں تو آپ کو دعوے سے کہہ رہا ہوں کہ رات 1 بجے تک ہم حصہ لے رہے تھے, اس کے بعد ہم نے بائیک آؤٹ کر دیا. بائیک آؤٹ نہ کرتے تو شاید آپ کی موجودہ ٹرن آؤٹ کی صورتحال 90% نہیں ہوتی, لیکن کم از کم ڈبل ضرور ہوتی. آخرکار ہمارے ووٹرز ہیں تو صحیح نا, ایگزسٹ تو کرتے ہیں نا. اور ایسا تو نہیں ہے, بلکہ پہلے سے زیادہ ہمارا ووٹر چارج تھا, بلکہ بہت سارے لوگوں کی خواہش تھی کہ ایم کیو ایم جس طرح سے انضمام ہوا ہے, اب تو ایم کیو ایم بہت زوردار طریقے سے اس تیاری میں اپنے ہی امیدواروں کے ساتھ. اچھا کوئی جھگڑا بھی نہیں تھا. اعزاز صاحب آپ یہ بات مانتے ہیں نا یا نہیں کہ ایک تجزیے میں غلطی ایم کیو ایم سے ہو گئی کہ آپ نے دوسرا منظرنامہ سوچا ہی نہیں تھا کہ اگر الیکشن ہو جاتے ہیں تو کیا کرنا ہے. آپ کا یہ یقین تھا کہ الیکشن نہیں ہوں گے, سو آلٹرنیٹو اسٹریٹجی اس طرح سے کام ہی نہیں ہوا. آپ کو اتنا یقین تھا کہ الیکشن ہوں گے ہی نہیں. ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ نہیں جناب, ہمیں بالکل ہماری ٹیبل پر رابطہ کمیٹی میں ایک دن پہلے اس بات پہ بھی غور ہو چکا تھا کہ ہمیں یہ خدشہ تھا کہ الیکشن ضرور ہوں گے, اور یہ فال بیک پوزیشن ہم نے بالکل تیار رکھی تھی کہ اگر آخر وقت تک بھی. اچھا ہم کیا چاہ رہے تھے, ہم الیکشن کوئی ملتوی تھوڑی کرنا چاہ رہے تھے بھائی. ہم تو یہ چاہ رہے تھے کہ جہاں 3 دفعہ پہلے الیکشن کمیشن نے اپنی وجوہات کی بنا پر یا صوبائی وجوہات کی بنا پر ملتوی کیا, 10 دن اور کریں, حلقہ بندیاں ٹھیک کریں اور کر لیں. لیکن دیکھیں ہوا کیا, ہم نے الیکشن کی صرف اور صرف اس کی خرابیوں کو درست کریں. جب نہیں مانا تو ہم نے رات 1 بجے, یہ ہمارے ذہن میں تھا, رابطہ کمیٹی کے ساتھیوں میں طے ہوا تھا کہ اگر یہ صورتحال اس پہ غور نہیں کیا گیا تو ہم بالکل بائیک آؤٹ کریں گے. اور ابھی جب آپ کہتے ہیں خالد صدیقی صاحب کہ ہم نے حکومتیں بنانے اور گرانے کا ٹھیکہ بس ختم کر رہے ہیں اب ہم, تو اس سے کیا تاثر لیا جائے؟ ابھی اس وقت تو ایم کیو ایم وفاقی حکومت کے ساتھ کھڑی ہے نا, یعنی اگر کل اعتماد کا ووٹ ہو جاتا ہے تو آپ کا ووٹ ہوگا وزیر اعظم پاکستان کے ساتھ. آج کی صورتحال کے بعد یقیناً یہ والی بات بھی ہمارے درمیان ابھی بھی زیر گردش ہے, اور یہ گفتگو کے دوران ہے کہ اب جب ہمارے مطالبات معاہدات جس کو پورے پاکستان نے تسلیم کیا, اگر پورے پاکستان کی جماعتیں اس سے روگردانی کرتی ہیں تو ہمیں بھی بالکل درست بات ہے کہ جمہوریت بچانے اور گرانے کا ٹھیکہ نہیں لینا چاہیے. ہم پھر اپنی کوئی علیحدہ پوائنٹ آف ویو لیں گے, اپنی علیحدہ کوئی لائن لیں گے. سو ابھی اس پہ حتمی فیصلہ آپ نے کب تک کرنا ہے کہ الیکشن تو چھوڑ دیا, حکومت چھوڑنی یا نہیں چھوڑنی, اس پہ حتمی فیصلہ کب تک کرنا ہے؟ تیز ترین فیصلے ہو رہے ہیں, اور انشاءاللہ ایم کیو ایم آپ کو نظر آ رہی ہے, گزشتہ 10 دنوں سے آئندہ بھی نظر آئے گی, جلدی کریں. آج کی تاریخ میں ابھی جب میں آپ سے بات کروں تو حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں, رائٹ؟ آج کی تاریخ میں تو ہم نتائج دیکھ رہے ہیں کہ ٹرن آؤٹ کتنا ہے اور دعوے کتنے ہیں, اور اس کے بعد کل کی تاریخ میں ہم دیکھیں گے میئر اور ڈپٹی میئر کے لیے جتنی جو لڑائیاں ہوں گی اس سے بھی ہم محظوظ ہوں گے. تاکہ لوگ آرام سے ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کر غیر منتخب قسم کا جو مینڈیٹ آیا ہے, جو کہ ایک مصنوعی مینڈیٹ ہے, ہم دیکھیں گے کہ وہ نمائندوں کی کیا حکمت عملی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, ذرا بس میں نے نیوز اینکر کی طرف جانا ہے. آپ ایک لمحے کو اپنا تجزیہ کار والی کیپ آن کر کے ذرا اپنا تجزیہ تو دیں. آپ کے خیال میں 1 2 3 کیا بنے گا, کون سی پارٹی؟ نہیں, میں تو اپنا تجزیہ نہیں دے سکتا, جو بھی بنے گا بیچارہ 200 400 600 میں ہی بنے گا. آپ کے بائیک آؤٹ کا سب سے زیادہ فائدہ کس جماعت کو ہوگا؟ ہمارے بائیک آؤٹ کا فائدہ کسی بھی جماعت کو نہیں ہوگا, کیونکہ نتیجے جو آ رہے ہیں وہ آپ دیکھیے گا نا. ابھی تو میئر کی سلاٹ خالی ہے نا, ابھی تو چیئرمین کی سلاٹ خالی ہے. لیٹس سی. تھینک یو سر, بہت شکریہ خالد اظہر. یہ جو سڑکوں پر سناٹا ہے